बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने तीसरा बजट पेश कर दिया और उनके जो नए वज़ीर ख़जाना हैं उन्होंने बजट पेश किया। 4.8% शरह नमू रखी गई है और अब इस बजट के ऊपर अगर आप माहिरीन की राय सुने तो वो कहते हैं कि कुछ ना कुछ डायरेक्शन नज़र आई है। जो पिछले 2 बजट थे उसमें मुआशी सिमत का तयन उस तरह से नहीं हो पा रहा था। बहरहाल इसमें तमाम सेक्टर्स की बात की गई है। कुछ टैक्स एग्जेम्पशंस हैं, टैक्स के जो आदाफ हैं वो कैसे पूरे होंगे, खसारा कैसे पूरा होगा, और जो IMF की शराइत थी और ये तवक्को की जा रही थी कि शायद जो पेट्रोल और ऑयल की कीमतें हैं वो बढ़ेंगी, वो फ़िलहाल हमें बढ़ती हुई नज़र नहीं आई हैं। सब्सिडीज़ थोड़ी सी कम की गई हैं, उसका क्या इम्पैक्ट होगा और आम आदमी को रिलीफ कैसे मिलेगा। वज़ीर ख़जाना ने अपनी जो तकरीर की उसमें उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट किया कि हम नहीं उस तरह से आवाम को रिलीफ दे सके। मौशी सूरत हाल बहुत दरम बरम रही, स्टेबिलिटी नहीं थी और इस वक्त स्टेबिलिटी का जो अमल शुरू हुआ है उसके बाद जो चीज़ें होंगी उससे आवाम को रिलीफ मिलेगा। पाकिस्तान में कभी भी जो ग्रोथ होती है, जो हम देखते हैं कि मौशी तरक्की वो 5 साल या 4 साल तो चलती है, लेकिन उसके बाद हम डिक्लाइन हमेशा देख लेते हैं और उसमें वो क्यों नीचे गिर जाती है, वो रुक क्यों जाती है। ये सिलसिला जब तक 10-20 साल तक चलेगा नहीं तब तक पाकिस्तान इसी दायरे में घूमता रहेगा। आज के प्रोग्राम में हम देखेंगे कि जिन चीज़ों के ऊपर टैक्स में छूट दी गई है, जहाँ पे टैक्स जो है वो एग्जेम्पशंस ख़त्म की गई हैं, उनसे क्या फ़र्क पड़ेगा और जो टारगेट रखा है शरह नमू का हुकूमत ने वो कैसे वो अचीव करेंगे और फिर सस्टेनेबल उसको कैसे बनाएंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी मखदूम शहाबुद्दीन साहब, साबिक वज़ीर ख़जाना है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है। मखदूम साहब बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। हमारे साथ मौजूद हैं मुदस्सिर खालिद साहब जो कि टैक्स उमूर के माहिर हैं। मुदस्सिर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। और हमें ज्वाइन करेंगे नासिर मिर्ज़ा साहब जो कि सदर हैं रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। मखदूम साहब, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे ही करना चाहूँगी। सबसे पहले मैं अगर आपसे पूछूँ कि ओवरऑल जो बजट में जो तजावीज़ सामने आई हैं उनको आप किस तरीके से देखते हैं? जी हाँ, मैं सबसे पहले तो मैं शौकत तरीन साहब एक मंझे हुए फाइनेंस मिनिस्टर हैं और पहले हमारे साथ काम कर चुके हैं और मैं इनको बहुत अच्छी तरह जानता हूँ और इनकी जो शख्सियत है उसका हॉल मार्क ये है कि ये दयानतदार हैं। अच्छा, मैन ऑफ इंटेग्रिटी। अच्छा, दूसरी बात ये समझते हैं हाँ, देखिए सबसे पहली बात ये है कि जो भी आप बजट देखें उसमें 100% तसल्ली किसी को नहीं होती। हाँ, जितने भी बजट्स आए, मैंने 3 बजट मैंने भी पेश किए हैं, तो बड़ा मुश्किल होता है कि हर सेक्टर को, इकॉनमी का हर सेक्टर को आप खुश रखें। तो लिहाजा आप जो बेसिक चीज़ें होती हैं उनको आप यू टेक देम अप। अब अच्छा, अब जैसे ये जो इन्होंने टोटल आउटले रखा है, बजट का जो हुजूम है, टोटल आउटले जी वो 8.4 है मेरे ख्याल में। जी 8.4 है। तो ये बड़ा मैं समझता हूँ इट्स वेरी एम्बिशियस विच इज़ गुड। पिछले साल जो था वो 7.1 था, इस साल 8.4 है, तो मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी इंक्रीज़ है और ये खुश आइंद बात है। दूसरी बात ये है जो टैक्स कलेक्शन, अब टैक्स कलेक्शन पे सब कुछ टैक्स कलेक्शन ही डिटरमिन करता है। अब टैक्स कलेक्शन का इन्होंने जो फिगर दिया है वो इतना बोल्ड है और इतना ज़्यादा है कि मैं नहीं समझता कि दे विल बी एबल टू अचीव करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा FBR के लिए। तो मैं तो समझता हूँ ये रवैया ठीक है कि आप एक बोल्ड फिगर्स दें, आप एक बहुत बड़ा दें, फिगर दें कि भाई इसको अचीव करना है। टारगेट को, बड़ी टारगेट अगर हो तो उसे अचीव करने में भी कुछ वक्त लगता है।
تو میں تو نہیں سمجھتا کہ اپنے یہ ریونیوز جو ہیں یہ اتنے کلیکٹ کر سکیں گے کہ نہیں. تیسری بات یہ ہے کہ جیسے آپ نے پہلے بھی کہا اور فائنانس منسٹر صاحب نے بھی کہا کہ عوام کے لیے کوئی ایسی ریلیف کی بات نہیں ہے. عوام کے لیے اب حالات کیا ہیں؟ حالات یہ ہیں کہ سب سے پہلے کیا کریں گے یہ حکومت والے، اور کرنا بھی چاہیے، کہ اکانومی کو پہلے سٹیبلائز کریں. سٹیبلائز نہیں کر سکے 2 سال میں، اب یہ تیسرا سال ہے. سٹیبلائز میں سٹیبلٹی ہوگی تو سب کچھ اچیومنٹس بھی ہو جائیں گی. مخدوم صاحب آپ کو کوئی ڈائریکشن بھی چوتھی نظر بات یہ ہے، آپ کو ڈائریکشن بھی نظر آئی ہے، کوئی ویژن نظر آیا ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے جب آپ بجٹ کو پیش کیا جاتا ہے تو جو معاشی ایک ویژن ہوتا ہے کسی بھی حکومت وقت کا وہ بھی نظر آتا ہے. تو could you see کہ کچھ ڈائریکشن بھی اب ہے؟ جی ڈائریکشن یہ ہے کہ انہوں نے یہ اتنا بولڈ فگر دیا ہے ٹارگٹس اچیو کرنے کا، ٹیکس کا. یہ ایک بہت بڑا ان کی اگر یہ اچیو کر لیتے ہیں تو بہت بڑی کامیابی ہوگی، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اچیویبل ہے. ٹھیک ہے. اچھا مخدوم صاحب میں آپ کے پاس واپس بھی آتی ہوں. جی جی میں آپ کے پاس واپس آتی ہوں. 2-4 چیزیں ہم نے آپ سے اور بھی پوچھنی ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں مدثر صاحب، تو ذرا وہ ٹیکسیشن کے ایکسپرٹ ہیں. تو مدثر صاحب، ایف بی آر میں جو ان کے ثوابدیدی اختیارات تھے ان کو ختم کیا گیا ہے اور سیلف اسیسمنٹ کو انٹروڈیوس کرایا گیا ہے، اور بہت ساری لیکن تھوڑا سا اس کو وہاں پہ پینلٹی کی بات بھی کی گئی ہے، جس کے اوپر ابھی تک جو ریئیکشنز میں دیکھ رہی تھی، پیپل آر ناٹ ہیپی. بٹ آپ کو لگتا ہے کہ ایف بی آر کے سارے پروسیس اور ٹیکسیشن کے پروسیس میں لوگوں کو آسانی دینا اور جو ہراسمنٹ ہوتی ہے اس کو کم کرنا ول ہیلپ دا گورنمنٹ کہ وہ یہ ریونیو کا ٹارگٹ اچیو کر لیں؟ مخدوم صاحب کہہ رہے ہیں یہ بہت بڑا فگر ہے اور یہ کافی ایمبیشس ایک ٹارگٹ ہے. جی یہ جو آپ نے بات کی کہ لوگوں کو ریلیف دینے کے اعتبار سے اور سیلف اسیسمنٹ اسکیم کی جو ہے وہ سیمی جو سیکٹر ہے اس کے لیے لانا، دیکھیں اس میں جو بنیادی بات ہے وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ایڈہاکزم کے اوپر پچھلے کافی عرصے سے میں دیکھ رہا ہوں 22-23 سال سے کہ ہمیشہ ایڈہاکزم کے اوپر بیس کرتا ہے ہمارا بجٹ کا ڈاکیومنٹ، اور ہم ٹیکسیشن کا کوئی 5 ایئرز کا 3 ایئرز کا یا اس سے بڑا کوئی پلان ہم لا نہیں پاتے. ہم 1 سال میں ریلیف کی بات کرتے ہیں، اگلے سال میں وہی ریلیف جو ہے وہ ایس ایم ایز کے لیے اور دوسرے جو سیکٹرز ہیں ان کے لیے پرابلم بن جاتا ہے. سو اس سال بھی کچھ اسی قسم کا سین ہوا ہے. اگر میں ایک چھوٹی سی مثال سے اس کو واضح کر پاؤں تو شاید پروبیبلی آپ کے لیے ہیلپ فل ہو اور ناظرین کو ہم کچھ بتا پائیں کہ پچھلے سال ہم نے اسٹارٹ اپس کے لیے اور جو ای کامرس سے ریلیٹڈ بزنسز تھے ان کے لیے ہم نے ٹیکس کے اندر ریلیف دیا ہے، اور اس سال ہم نے یہ کیا ہے کہ ای کامرس کے ریلیٹڈ جو مارکیٹ پلیسز ہیں ان کے اوپر ہم نے سیلز ٹیکس لگا دیا ہے. اب اس کا سب سے بڑا امپیکٹ یہ ہے کہ یہ جو ای کامرس پلیٹ فارمز ہیں، جو مارکیٹ پلیسز ہیں، یہ آپ کے ان امپلائڈ لوگوں کو امپلائمنٹ پرووائڈ کرتی ہیں اور سیلف امپلائڈ ہو جاتے ہیں لوگ وداؤٹ اینی انویسٹمنٹ فرام دا گورنمنٹ سائڈ. اس انفراسٹرکچر میں گورنمنٹ کو کچھ کرنا نہیں پڑتا. اب ہوا یہ ہے کہ پاکستان میں یہ ایکو سسٹم ڈیولپ ہو رہا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف جو مارکیٹ پلیسز ہیں وہ بنی ہیں، اور ان مارکیٹ پلیسز کے نتیجے میں لوگوں کو گھر بیٹھ کے روزگار ملنا شروع ہوا ہے. ان کو کسی مارکیٹ میں جا کے دکان نہیں کھولنی پڑتی، ان کو کوئی انویسٹمنٹ نہیں بڑی کرنی پڑتی، وہ مارکیٹ پلیس کے اوپر چھوٹے سے سرمایہ کے ساتھ گھر بیٹھ کے کام کر لیتے ہیں. اب اس کو جو آج سیلز ٹیکس کی یہ جو ایک میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ لگانے سے آپ نے پورے 3 سال کا جو پروسیس تھا ایکو سسٹم کو ڈیولپ کرنے کا اس کو رول بیک کر دیا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ سیلز ٹیکس کی یہ والی جو چیز ہے، ہم جا رہے تھے امیزون کو کہہ رہے تھے، سیلیبریٹ کر رہے تھے کہ امیزون آ رہا ہے، چہ جائے کہ ہم نے جو لوکل مارکیٹ پلیسز تھیں جیسے دراز ہے اور یہ فوڈ پانڈا ہے اور دوسرے تیسرے ہیں، ان کو بھی ہم نے مشکل میں ڈال دیا. صحیح. اب اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ای کامرس پلیٹ فارمز جو ہیں وہ رول بیک ہوں گے تو امپلائمنٹ کا جو گیپ ہے وہ مزید وائڈن ہوگا، لوگ ڈسکریج ہوں گے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سیلز ٹیکس سے یہ پلیٹ فارمز بند ہو جائیں گے، لیکن ان کے لیے بہت سارے پرابلمز کریٹ ہوں گے.
اور سیکنڈلی یہ اسی طرح کی جو آپ بات کر رہی ہیں انکم ٹیکس کے اندر بھی ہماری پالیسی واضح نہیں ہے کہ ہم اگلے 3 سال میں کہاں جانا چاہتے ہیں. ہم 1 سال کے اندر کسی ایک چیز کا ریٹ بڑھاتے ہیں, پھر اگلے سال میں اس کو کم کرتے ہیں, پھر اس سے اگلے سال میں اس کو پھر بڑھا دیتے ہیں. اب اس کی ایک مثال ہے کہ جو ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر جو کیپٹل گینز کی ٹیکسیشن ہے, اس کے اوپر آپ دیکھیں گی کہ جب یہ گورنمنٹ آئی تو انہوں نے 8 سال کا پیریڈ رکھا کہ جو ہولڈنگ پیریڈ ہوگا کسی بھی پراپرٹی کو. پھر پچھلے سال انہوں نے ریڈیوس کر کے اس کو واپس 4 ایئرز پہ کیا, اور اس سال یہ کیا کہ جو ٹیکسیشن کے سلیبس تھے اس کو اسٹریٹ اوے 5% کا سلیب کر دیا, جو کہ عجیب سی پالیسی ہے کہ پہلے 4 سلیبس تھے کیپٹل گینز کو ٹیکس کرنے کے, کہ 5 ملین تک 2.5% پہ ٹیکس ہوتا تھا, اس سے اوپر پھر 10%, پھر 5%, پھر 7.5% اور پھر 10%. اب ایک فلیٹ آپ نے لگا دیا, اب ایک فلیٹ ریٹ لگا دیا ہے. اس سے فرق تو کوئی نہیں پڑتا کہ لوگوں کو چلے جو ٹاپ سائڈ والے تھے ان کو لوور ریٹ پہ آپ نے ٹیکس کرنا شروع کر دیا, لیکن آپ کی اس سے پالیسی واضح ہو جاتی ہے کہ آپ نے کسی چیز کو بھی ہوم ورک نہیں کیا ہوا کہ اگلے سالوں میں آپ نے اس سے ریٹرن کیا لے. اچھا مدثر صاحب, مجھے بریک لینی ہے, مخدوم صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ناصر صاحب بھی, کہ کنسسٹنسی جو ہے وہ نہیں ہے اگر پیٹرن کو دیکھا جائے, اور اس پیٹرن میں کنسسٹنسی نہ ہونے کی وجوہات کیا ہیں. بریک کے بعد کچھ اس پہ بھی بات کریں گے, اور پھر ایس ایم ایز کے حوالے سے بات ہوئی, اور مختلف علاقوں میں ترقی کا جو گیپ ہے اس کو فل ان کرنے کے لیے بھی ترین صاحب نے کافی بات کی ہے, تو وہ فل ان کرنا کتنا ضروری ہے. پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ڈیولپمنٹ بجٹ بھی بڑھا دیا گیا ہے. بہت سارے لوگوں کی یہ رائے تھی کہ آپ کو ڈیولپمنٹ بجٹ بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ آپ کو کچھ اور ایسا انوائرمنٹ کریٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ بزنسز فلارش کریں. تو بریک کے بعد ان پہ بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. جی, پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے تیسرے بجٹ کے حوالے سے, اور اس میں بعض لوگوں کو کچھ ڈائریکشن نظر آتی ہے پچھلے 2 جو بجٹ تھے اس کی نسبت. کچھ سیکٹرز کو کافی اس میں ریلیکس بھی ہوتا ہوا ہم دیکھ رہے ہیں, کچھ کمیاں بھی کی گئی ہیں, ٹیکس چھوٹ بھی دی گئی ہے, اسی جگہ پہ کچھ ایگزیمپشنز جو ہیں وہ ختم بھی کی گئی ہیں. تو اس کو ایک لوگ متوازن اپروچ کہہ رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود جو کلیکشن کا ہدف ہے ریونیو کلیکٹ کرنے کا وہ ایمبیشس ہے. مخدوم صاحب, بریک پر جاتے ہوئے مدثر صاحب کہہ رہے تھے کہ جو کنسسٹنسی ہے وہ نہیں ہے, اور یہ گلہ ہم ماضی میں بھی ماضی کی حکومتوں سے بھی سنتے رہے ہیں کہ جو بھی ایکسپرٹس ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ یہ کنسسٹنسی نہیں ہے, اور جس کی وجہ سے جو فائدہ ہونا چاہیے ملک میں اکانومی کو وہ ہوتا نہیں ہے. آپ کے خیال میں وجہ ہے کیا؟ اور پھر جو سیکٹرز ہیں ہمارے, جو امپورٹنٹ سیکٹرز ہیں جیسے ایگریکلچر ہے, پھر کلائمیٹ چینج کا ہمارے اوپر ایک بہت بڑا ایک ہمارے لیے چیلنج ہے, کرونا کا چیلنج ہے ہی, ان سیکٹرز کو کس طریقے سے ایڈریس کیا گیا اس بجٹ میں, کچھ وہ بھی بتائیے. دیکھیے, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ کنسسٹنسی نہیں ہے. آپ نے کہا کہ اس کی وجوہات کیا ہے. سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پالیٹکس میں سرٹینٹی نہیں ہے. آج آپ ہیں, آپ کو فوراً فارغ کر دیا جاتا ہے, اور پھر آپ کہتے ہیں جی مجھے کیوں نکالا. دیکھیں نا, صرف ان کو نہیں نکالا اور حکومتوں کو بھی نکالا گیا. تو یہ ایک پرابلم ہے, کنسسٹنسی نہیں ہو سکتی جب تک کنسسٹنسی پالیٹکس میں نہیں آئے گی, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی تک ہم میں میچورٹی نہیں آئی. میچورٹی نہیں ہے, میچورٹی ہو تو کنسسٹنسی بھی آ جائے گی. اب دیکھیے نا, ایک حکومت پروگرام بناتی ہے, اپنا پائلٹ کوئی پروگرام ہوتا ہے ان کا, جب وہ جاتی ہے تو اس کو ختم کر دیا جاتا ہے, اس کو کنٹینیو کرنا چاہیے. بے شک اگر پچھلی حکومت نے کوئی اچھا کام کیا. اب دیکھیں, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام بہت اچھی, میں سمجھتا ہوں واز اے اسٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن, اور یہ وہ پروگرام ہے جسے ورلڈ بینک نے پسند کیا اور داد دی انہوں نے.
VISP का। जी फिर हम चले गए तो उसके बाद फ़ौरन जी पहले इसका नाम बदलें। अच्छा भाई नाम बदलें, क्यों नाम बदलते? नाम बदलने की क्या ज़रूरत है? अच्छा चलिए नाम बदल दें। तो वो जो सीरियसनेस थी वो भी ख़त्म हो गई। अल्लाह अल्लाह खैर सला। अब ये प्रॉब्लम्स हैं बेसिकली ये प्रॉब्लम्स हैं। अच्छा, हम ये भी देखते हैं और मखदूम साहब, जो हमेशा से बजट आ रहा है वो खसारे का बजट है, लेकिन मैं नासिर साहब को भी ज़रा गुफ्तगू में शामिल कर लूँ। नासिर साहब, आज का जो बजट है आपके हिसाब में इसको आप किस तरह से देख रहे हैं? हम देख रहे हैं स्टॉक मार्केट वैसे तो हमारी अब तो बेस्ट परफॉर्मिंग स्टॉक मार्केट एक तरफ हम कह रहे हैं, और दूसरी तरफ हम उनको रिलीफ दे रहे हैं, तो उनको छूट दी गई है। जो आपको लगता है कि वो टैक्स रेट कम करने की ज़रूरत थी, ये किस सोच के तहत वहाँ पे रिलैक्स किया गया है जो स्टॉक एक्सचेंजेस है पाकिस्तान की? थैंक यू वेरी मच मैम। इसको देखें, आज मेरे तमाम टीवी चैनल्स के ऊपर यही प्रोग्राम चल रहा था बजट के हवाले से, और मैं ये समझते हैं रावलपिंडी चैम्बर के प्लेटफॉर्म से कि जो इस तरह मारूजी हालात हैं मुल्क के, और ख़ास तौर पे तमाम दुनिया के अंदर जो कोविड की वजह से पोजीशन के लोगों के, तमाम दुनिया के जितने डेवलप कंट्रीज थे उनको भी फाइनेंशियल क्राइसिस के अंदर रहे। इन तमाम चीज़ों के बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला का तो ख़ास फज़्ल करम रहा पाकिस्तान के ऊपर कि हम उस तरीके से डैमेज नहीं हुए जिस तरह और ममालिक डैमेज हुए। उन चीज़ों को देखते हुए आज मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट ने एक रिलीफ बजट दिया है, और उसमें कोशिश की है गवर्नमेंट ने कि हर तरफ से किसी न किसी तरीके से को सब्सिडाइज किया जाए। लेकिन जो अभी आप बात कर रही थी रिगार्डिंग कि जो हदफ मुकर्रर किया है 5,829 अरब का रेवेन्यू जनरेट करने का, वो नहायत ही मुश्किल टारगेट है। तो इसको ज़ाहिर ये अगर जो आपने रिलीफ दिए हैं, जो सब्सिडाइज आप चीज़ें करना चाह रहे हैं, जो आप तनख्वाहें बढ़ाना चाह रहे हैं, जो 260 अरब आपने रुपए रखे हैं लोगों की फलाह बहबूद के लिए, ये पैसे आएंगे कहाँ से? अगर हम देखें कि पिछले साल में और इस साल में तकरीबन 1100-1200 अरब का डिफरेंस आएगा, तो ये रेवेन्यू कहाँ से जनरेट होगा? अगर गवर्नमेंट इसको सीरियसली लेती है और गवर्नमेंट की नीयत इसमें बड़ी क्लियर है, तो उसके लिए गवर्नमेंट को हमारी जो बारहा तजवीज़ दी गई है कि इसके अंदर जब तक आप टैक्स नेट को इंक्रीज नहीं करेंगे, अगर आप सिर्फ मौजूदा टैक्स पेयर के ऊपर इन्हिसार करेंगे, तो आप इन टारगेट्स को कभी भी अचीव नहीं कर पाएंगे। ये तो एक वो चैप्टर है जो आपका लोकल रेवेन्यू जनरेट करने का प्लेटफॉर्म है। इसके साथ साथ अगर आपने एक्सपोर्ट को बढ़ाना है, तो आपको इंडस्ट्री को वो सहूलियात देनी पड़ेंगी जिसका आज काफ़ी हद तक टैक्सेस के अंदर रिलीफ देने के बाद आधा नज़र आया है कि इंशाअल्लाह ताला के आइंदा आने वाले दिनों के अंदर हमारी एक्सपोर्ट भी इंक्रीज करेगी। लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से कोई बहुत ज़्यादा बात नहीं की कि नासिर साहब, इसमें मैं आपका कमेंट लेती हूँ। मुदस्सिर साहब, आपके ख्याल में जो इस वक्त टैक्स की एग्जेम्पशंस जिनके हवाले से हम बात कर रहे हैं, उस पर मैं आपकी राय जानना चाहती हूँ कि बहुत सारे ऐसे सेक्टर्स हैं, और आपने ख़ुद SMEs की बात की, और SMEs का तो अभी चलें कुछ ना कुछ जिक्र हुआ, लेकिन ट्रेडर्स उस तरह से हमारे इकोनॉमिक सिस्टम में रिफ़्लेक्ट नहीं होते। तो आपके ख्याल में क्या ऐसी चीज़ें करने की ज़रूरत है कि जो ट्रेडर्स हैं उनकी भी बात हो और वो भी नज़र आएँ, क्योंकि जो उनका कंट्रीब्यूशन है उसको इग्नोर नहीं किया जा सकता? देखिए, इनफैक्ट पाकिस्तान में जब से भी ये ट्रेडर्स को हमने मुख्तलिफ औकात के अंदर टैक्स नेट में लाने की कोशिश की है, आपके बिल्कुल सामने है कि हमेशा उसके अगेंस्ट एक तहरीक खड़ी होती है, और फिर हमने जो प्लान किया होता है वो हमें गिव अप करना पड़ता है। लेकिन उसके पीछे कुछ थोड़ी सी हकायक भी हैं। यानी या तो हम उनको टैक्स नेट में लाने की कोशिश करते हैं और उसके लिए एक इंतहाई कम्बरसम किस्म का प्रोसीजर उनके साथ हम तय करने की कोशिश करते हैं कि जिसको वो पूरा करें, जिसके लिए उनको ज़ाहिर है कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस उनकी बहुत हाई चली जाती है। उनको अकाउंटेंट्स रखने पड़ते हैं, उनको टैक्स के लोग रखने पड़ते हैं, और ऑब्वियसली ट्रेडर्स आपको पता है कि पहले ही अपने जो एम्प्लॉइज हैं उनके पास वो कम होते हैं, तो उनको कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस हाई हो जाती है जब आप उनके बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन की बात करते हैं। तो हमें स्टार्ट लेना पड़ेगा लॉन्गर रन के लिए एक बिल्कुल कह लीजिए कि सादा रेजीम से। गो के मुझे पता है कि मैं ऑब्वियसली टैक्स में काम कर रहा हूँ, तो मुझे पता है कि उसके लूप होल्स बहुत ज़्यादा होते हैं जब आप एक सादा स्कीम लाते हैं। सही। लेकिन मेरा ख्याल है कि इट्स बेटर
کہ اگر آپ کے پاس کچھ نہیں ہے تو اس کی جگہ آپ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ ٹریڈرز کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے ان کو ایک سپیڈ ٹو کرائیں اور آہستہ آہستہ ان کی بوٹ اسٹریپنگ کرا کے ان کو ٹیکس نیٹ کی عادت ڈالیں، ان کے اوپر جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے اس کا بوجھ آہستہ آہستہ ڈالیں کہ وہ 4-5 سال میں اس چیز کے لیے تیار ہو جائیں کہ ان کو بھی پوائنٹ آف سیل سسٹمز کے ساتھ آپ کے ساتھ انٹریکٹ کرنا ہے، ان کو بھی آپ کو آپ کے سسٹم کو سپورٹ دینی ہے۔ تو ایک تو یہ چیز ہے کہ جب ہم پوائنٹ آف سیل سسٹمز کی بات کرتے ہیں، جب ہم یہ کہتے ہیں کہ الیکٹرانکلی آپ کی جو ہے مانیٹرنگ ہوگی اور یہ سارا کچھ ہوگا، تو آپ اپنے ٹریڈر کو ذرا اوپر سے نیچے تک اس کا انالیسس تو کیجئے کہ اس ٹریڈر کے اندر کیا یہ اتنی ہمت ہے، اتنا سارا سلسلہ ہے کہ وہ آپ کے اس سسٹم کو پورا کر سکے۔ پھر ایک ڈر کی کیفیت کریٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس ڈر میں وہ ٹریڈر اور وہ ٹریڈ کی باڈیز جو ہیں وہ کمپلائنس سے زیادہ نان کمپلائنٹ رہنا پسند کرتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جی دیکھا جائے گا جب کچھ ہوگا اور ہم کوئی ہڑتال وغیرہ کے نتیجے میں، کوئی مزاحمت کے نتیجے میں کچھ ون کرنے کی کوشش کریں گے، ہم تو کمپلائنٹ ہونا نہیں چاہتے۔ مطلب تو اس لیے یہ ہر دفعہ تو یہی ہوتا رہا ہے۔ بہرحال ہاں مخدوم صاحب، جو میں لاس کی بات کر رہی تھی کہ ہم ہمیشہ خسارے کا بجٹ پیش ہوتا ہے اور امپورٹ ایکسپورٹ کا جو گیپ ہے ہمارے پاکستان میں، وہ بھی بہت کم ہی کبھی ایسا ہوا ہے کہ وہ گیپ نیرو ہو جائے، وہ تو بڑھتے ہی چلا جاتا ہے۔ تو یہ دو چیزیں ہم کیوں نہیں صحیح کر سکتے اور ایسی کیا ہرڈلز ہیں؟ آپ کو لگتا ہے بیرونی قرضے ہرڈلز ہیں، اخراجات اور کمائی میں جو فرق ہے وہ ہرڈل ہے؟ اصل مسئلہ ہے کیا؟ جی ہاں، یہ مسئلہ تو ہے، بالکل ہے کہ جو ہماری انکم ہے وہ ہمارے اخراجات سے کم ہے۔ دیکھیے، ایک میں عرض کروں، گورنمنٹ سپینڈنگ اور ایک انڈیویجول کی سپینڈنگ میں تھوڑا سا فرق ہے۔ یہ فرق ہے کہ انڈیویجول کو ہے بھئی اس کی یہ سوچتا ہے میری آمدنی کتنی ہے، وہ آمدنی دیکھتا ہے اور اس کے مطابق خرچ کرتا ہے۔ لیکن حکومت کا یہ نہیں ہوتا۔ حکومت کا یہ ہے کہ ہمارے اتنے خرچ اخراجات ہیں اور آئیں گے تو اس کے مطابق آمدنی کو کریٹ کیا جائے۔ یہ فرق ہے، صحیح، بنیادی فرق یہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور انڈیویجول سپینڈنگ اور جو گورنمنٹ سپینڈنگ۔ ٹھیک ہے، اور آپ زراعت کے یہ حوالے سے بنیادی کچھ کہنا چاہ رہے تھے، وہ پوائنٹ لے لیجئے، پھر میں بریک کی طرف جاؤں گی۔ آپ کو زراعت کے اوپر فوکس نظر نہیں آیا موجودہ گورنمنٹ کا؟ مجھے نظر نہیں آیا، اور دیکھیے افسوس کی بات یہ ہے کہ آپ کی رورل اکانومی ہے، ایگریکلچر اکانومی ہے، آپ کی اکانومی کا انحصار ایگریکلچر پہ ہے، اور آپ اس کو اگنور کر دیں، یہ میری سمجھ میں نہیں آتا صحیح کہ یوں کیوں کرتے، ٹھیک ہے، اور کافی عرصے سے یہ ہو رہا ہے۔ صحیح۔ ناصر صاحب، آپ نے ایکسپورٹس کی بات کی تھی، آج میں یہ بھی سن رہی تھی بہت سارے جو بڑے ایکسپورٹرز ہیں ٹیکسٹائل انڈسٹری بالخصوص، وہ کہہ رہے تھے کہ انفراسٹرکچر کے اوپر جو گارنٹیز ہمیں چاہیے تھی وہ حکومت نے ان معاملات کو ٹچ نہیں کیا۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ جو سپلائی لائنز ہیں، بجلی ہے، یہ چیزیں اگر ان کے اوپر مسئلہ رہے گا تو پھر ہم ایکسپورٹ کا وہ ٹارگٹ شاید اچیو نہیں کر سکیں گے، کیونکہ اس وقت تو کرونا کی وجہ سے ہمارے ایکسپورٹ بہت بہتر ہو گئے تھے۔ دیکھیں، میں نے جیسے پہلے بھی آپ سے عرض کیا، جو ایکسپورٹ کی ہم بات کر رہے تھے کہ یہ بلیسنگ ان ڈسگائز تھا کہ آپ کے اوپر وہ چیزیں افیکٹ نہیں کی جو ہمارے ہمسایہ ممالک کے اوپر ڈالی گئی ہیں، جو جتنے متاثر وہ ہوئے ہیں، ہمارے ملک کا اس کا اتنا امپیکٹ نہیں آیا۔ صحیح، ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں، مدثر صاحب سے پوچھیں گے کہ مزید ٹیکس ریفارمز کے حوالے سے وہ کتنے ہوپ فل ہیں کہ حکومت کر پائے گی نہیں کر پائے گی، کیونکہ اب کی جو ٹیم ہے وہ بہت زیادہ کانسنٹریٹ کر رہی ہے ٹیکس ریفارمز کے اوپر۔ بریک کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ جی، پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی، اور بات ہم کر رہے ہیں بجٹ کے حوالے سے، اور کچھ چیزیں جو اہم آج کے نکات تھے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دوں کہ جو
मोबाइल फ़ोन कॉल्स हैं 3 मिनट के दौरानिए से ज़्यादा की, उनके ऊपर फेडरल एक्साइज ड्यूटी लगाई गई है। मोबाइल जो है वो कुछ महंगे सस्ते हुए हैं, और जो पाकिस्तान में जो लोकल मैन्युफैक्चरर्स हैं वहाँ वो जो गाड़ियाँ बना रहे हैं 800 सीसी कम वाली, उनके वो भी सस्ती हुई हैं। तो कुछ चीज़ें महंगी हुई हैं, कुछ चीज़ें सस्ती हुई हैं। जो हैवी बाइक्स पाकिस्तान में असेंबल हो रहे हैं, बन रहे हैं, ट्रक्स हैं, ट्रैक्टर्स हैं, वो भी सस्ते हुए हैं, और उनमें भी और 850 सीसी गाड़ियों पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी की छूट है। सेल्स टैक्स में कमी हुई है, और जो आईटी की खिदमात हैं, मतलब आईटी सर्विसेज जो हैं, उनके ऊपर उनको बरामद करने के लिए ज़ीरो रेटिंग की इजाज़त दी गई है। और जो डेवलपमेंट का प्रोग्राम है जिसकी मैं बात कर रही थी, वो उसमें इजाफा हुआ है 40%, और वो तकरीबन 600 अरब के आसपास था, उसको 900 अरब रुपए उसके लिए मुख्तस किए गए हैं। तो शहाब साहब, जो मैं बात कर रही थी मखदूम साहब आपसे, वो ये थी कि डेवलपमेंट का जो सारा सिलसिला है, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि तरक्याती जो पैकेज है शायद इस वक्त के हालात में उसको बढ़ाने से उतना फ़ायदा नहीं होगा जितना शायद जो आम लोग हैं उनके खाने पीने की अशिया, बिजली के निर्ख, पेट्रोल के निर्ख, तेल के निर्ख, उनको कम करने से जो फ़ायदा हो सकता है। डू यू एग्री कि ये वाली बात जो लोग कर रहे हैं वो सही कह रहे हैं, या तरक्याती जो बजट है वो तो ज़ाहिर है कुछ लोगों को बैकबोन लगता है जब भी विफाकी बजट पेश हो रहा होता है? जी, मैं इस सिलसिले में मैं ये अर्ज़ करूं, बेहतरीन से बेहतरीन बजट अगर आप बनाएं, उसमें भी लूप होल्स होंगे। कोई नाखुश होगा, कोई खुश होगा, तो सबको आप खुश नहीं कर सकते, पहली बात। दूसरी बात, ये जो आपने फरमाया, देखिए जहाँ तक तरक्की का, डेवलपमेंट का ताल्लुक़ है, सबसे बड़ा इंजन ऑफ प्रोग्रेस है वो हुकूमत होती है। सही। जो हुकूमत एक लाइन आपको देती है, उस पर वो ख़ुद अमल करती है, उससे ये तरक्की शुरू हो जाती है, डेवलपमेंट शुरू हो जाती है। अब देखिए हुकूमत कितने डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स बनाती है, क्या पुल बन रही है, सड़क बन रही है। अब ये चीज़ें जब करती है हुकूमत, तो इससे भी प्रोग्रेस आती है, और कितने कनेक्टेड लोग होते हैं जो कि फ़ायदा उठाते हैं। तो हुकूमत की मशीनरी को हमेशा एक्टिवेटेड रखना चाहिए, और प्रोग्रेस की तरफ मैं समझता हूँ वन साइडेड होकर करना चाहिए। ठीक हो गया। मुदस्सिर साहब, ये मेरी राय है। मुदस्सिर साहब को मेरी आवाज़ जा रही है? जी अच्छा, मुदस्सिर साहब जो हैं वो, उनसे हमारा राब्ता भी मुनक़ता हो गया है। लेकिन नासिर साहब, जो एक और बहुत अहम मामला जिसके ऊपर अभी भी हम देख रहे हैं कि काफ़ी बातचीत हो रही है और हुकूमत बहुत ज़्यादा उसको सेलिब्रेट भी कर रही है, वो है कंस्ट्रक्शन के बिज़नेस में काफ़ी हमने बूम देखा। फिर हमने लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग काफ़ी बड़ी, और बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो लिंक्ड हैं, जो उनसे वो भी काफ़ी उनको हमने देखा कि बड़ा वहाँ पे बिज़नेस हुआ है, वहाँ पे काफ़ी एक्टिविटी जनरेट हुई है। तो आपको लगता है कि आज भी कुछ हाउसिंग सोसाइटियाँ जो हैं उनके ऊपर भी कोई थोड़ा बहुत टैक्स उनका कम किया गया है? यू थिंक कि ये अच्छी डायरेक्शन में जा रहा है, और ये जो सारा सेक्टर है प्रॉपर्टीज़ का, कंस्ट्रक्शन का, इसको जो हुकूमत रिलीफ दे रही है उसका फ़ायदा हो रहा है? देखिए, जैसे कि आपके इल्म में है, जिस टाइम लास्ट ईयर ये प्राइम मिनिस्टर ने कंस्ट्रक्शन पैकेज अनाउंस किया था, और बड़े क्लियरली उस टाइम बात हुई थी कि ये कंस्ट्रक्शन पैकेज अकेला नहीं है, इसके साथ तकरीबन मोर देन 40 अलाइड इंडस्ट्री वाबस्ता है। कि खाली कंस्ट्रक्शन पैकेज देने से आपको जो ये 0.04% से जीडीपी जो 3.94% पे एकदम शूट करती हुई नजर आई है, उसकी रीज़न यही है कि ये तमाम अलाइड जो इंडस्ट्री है उसका बड़ा अहम रोल था। हमने इसीलिए बार बार गवर्नमेंट को ये तजवीज़ दी थी कि ये जो पैकेज आपने सिर्फ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को दिया, अगर यही पैकेज बकाया इंडस्ट्री को भी दिया जाए तो आपकी जीडीपी के अंदर ग्रोथ में नुमाया बेहतरी आ सकेगी। क्योंकि एक कंस्ट्रक्शन की वजह से अगर आप देखें उसका मेन इफेक्ट, और जो आपकी लार्ज स्केल इंडस्ट्री का इम्पैक्ट आया है, सिर्फ लार्ज स्केल इंडस्ट्री की वजह से जिसमें ग्रोथ आई है तकरीबन 9%, जो ओवरऑल उसने अपना बजट उसमें एडवांटेज डाल दिया, तकरीबन 3% का उसने उसमें आपको छूट दिया। तो मेरा ख्याल है कि अगर बकाया इंडस्ट्री के अंदर भी यही जो बजट कंस्ट्रक्शन का पैकेज था, अगर इसको शामिल किया जाता तो उससे मजीद इनको आदाफ हासिल करने में मदद मिलेगी।
صحیح. अच्छा मखदूम साहब, जो लास्ट में मैं आप दोनों से ही पूछना चाह रही हूँ वो ये है कि जो हमारी लॉस मेकिंग एंटिटीज़ हैं उनको ज़ाहिर है हुकूमत को फीड करना पड़ता है और बहुत सारा जो हमारी डेट सर्विसिंग के चार्जेस भी हमें पड़ते रहते हैं, हमारा कर्ज़ा भी कम नहीं होता, वो उसकी एक बड़ी वजह वो लॉस मेकिंग एंटरप्राइजेज़ हैं. अब आज हमने देखा कि कुछ इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात भी हुई है, प्राइवेटाइजेशन के हवाले से कोई बात तो नहीं हुई, लेकिन आपको लगता है कि पाकिस्तान में इन लॉस मेकिंग एंटिटीज़ को प्रॉफिट मेकिंग की तरफ लाए बगैर शायद कोई चारा नहीं है, तो वो कैसे मुमकिन है? क्योंकि वो आपके ज़माने में भी एक चैलेंज था, वो स्टील मिल के लिए भी चैलेंज था, PIA के लिए भी चैलेंज था. जी हाँ, देखिए जो लॉस मेकिंग प्रोजेक्ट्स होते हैं ना उनको प्राइवेटाइज किया जाए. दूसरी बात, आई एम ऑफ द कंसिडर्ड ओपिनियन, जब हुकूमत किसी फाइनेंशियल एक्टिविटी में आ जाती है तो लॉसेस शुरू हो जाते हैं. ये काम है प्राइवेट एंटरप्राइज का. प्राइवेट एंटरप्राइज को आप इनकरेज करें, उनके ज़रिए ये काम कराएं. हुकूमत अगर करेगी तो क्या करेगी? ब्यूरोक्रेसी उसको हैंडल करेगी. ब्यूरोक्रेसी का काम नहीं है कि फाइनेंशियल जो एक्टिविटी है उसको मॉनिटर करें. सही. आप कोई भी फाइनेंशियल एक्टिविटी है उसको आप थ्रू ब्यूरोक्रेसी आप नहीं चला सकते. ये उनका काम नहीं है, ब्यूरोक्रेसी का काम नहीं है, ये प्राइवेट रियासत सेक्टर का का काम जो है वो बिज़नेस करना नहीं है. और इसके हवाले से हम बयानात तो सुनते रहे हैं हर हुकूमत के ही, लेकिन बहरहाल रियासत ये एंटिटीज़ चलाती है. मखदूम शहाबुद्दीन साहब आपका बहुत शुक्रिया, नासिर मिर्ज़ा साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, मुदस्सिर खालिद साहब आपका बहुत शुक्रिया. जी, मेहमानों की गुफ्तगू आपने सुनी, हमने कोशिश की जो हाईलाइट्स हैं और जहाँ पे चैलेंज है हुकूमत के लिए, टारगेट्स एम्बिशियस नज़र आते हैं, लेकिन बहरहाल बड़ी ही कॉन्सनट्रेशन के साथ हुकूमत ये कोशिश कर रही है कि FBR के रिफॉर्म्स के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन हो. अगर उन रिफॉर्म्स के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन हो जाती है तो फिर शायद हमारी रेवेन्यू कलेक्शन जो है वो बेहतरी की तरफ जाएगी. कुछ हमारे जैसे हम बाहर से जो रेमिटेंसेस आ रहे हैं, हमारे पास कुछ सरप्लस जो इंडिकेटर्स हैं और जो फिगर्स हैं वो एक होपफुल सिनेरियो तो दे रहे हैं. सस्टेनेबिलिटी एक बड़ा चैलेंज होगा हुकूमत के लिए. अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में इस सारे सिनेरियो से हुकूमत फ़ायदा उठा के आवाम को रिलीफ कैसे देती है. अपना बहुत सारा ख्याल रखिए जी. अल्लाह हाफिज़.